दोस्तों हमारे चैनल पाक व्यूज़ टीवी को सब्सक्राइब फरमाएं, शेयर फरमाएं और लाइक फरमाएं। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन अम्मा बाद। पाक व्यूज़ मोहम्मद मंशा, अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं जनाब? ईद के बाद फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। बात करते हैं ये यौम खामोशी जो मनाया जा रहा है 5 अगस्त को, कश्मीरियों के साथ गोया इजहार यकजहती है और इसको नाम हमारी हुकूमत ने यौम इस्तेहसाल दिया। तो आप जानते हैं कि 1 साल होने को है सकूत कश्मीर सानी, यानी सकूत सानी कश्मीर का जो है उसे 1 साल, मतलब ये है कि 1 साल पहले यानी 5 अगस्त 2019 को कश्मीर का जो एक स्पेशल स्टेटस है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में वो भी ख़त्म किया गया। हकीकत में स्टेट ही को ख़त्म कर दिया गया, यानी जिसका नाम स्टेट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर था उस नाम की स्टेट अब एग्जिस्ट नहीं करती इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन या इंडियन लॉ के हिसाब से। उसके हिस्से बखरे कर दिए गए, जम्मू और वादी और जो लद्दाख वगैरह का इलाका है उस वाले से। तो बहरहाल ये यानी बेहमीज़ती की एक तरफ दास्तान है और एक तरफ जुल्म सितम, अनएंडिंग जुल्म सितम की दास्तान है। हमारा जो यानी हुक्मरान तबका है जिसको मैं तबला ग्रुप कहूँगा, कि जो वैसे तो तोप और तफंग अपने लोगों पर कसते हैं, लेकिन जब बैरूनी हमलावरों की, और हमलावर ही है ना इस सिलसिले में कि वो शाहरग है पाकिस्तान की, शाहरग अगर कोई उसको मरोड़ ले तो क्या वो हमलावर नहीं कहलाएगा? और उसका जवाब हम देते हैं तबलों से, यानी गाना बना लिया, कोई जनरल वीना मलक ढूंढ ली, कोई, यानी अब क्या कहा जाए यार। कि वो कहा था ना इकबाल ने कि रशी के फाकों से टूटा ना ब्राह्मण का तिलिस्म, रशी के फाकों से टूटा न ब्राह्मण का तिलिस्म, असा न हो तो कलीमी है कारे बेबुनियाद। यानी अगर इस तरह खामोशियों से, एक टांग पर खड़ा होने से, 1 मिनट की खामोशी से आप सारी ज़िंदगी भी खामोश रहें, वैसे तो पूरी सारी ज़िंदगी से ही खामोश हैं, बस अपनों पर ही आवाज़ें कसते हैं, तो उससे दुश्मन को कुछ फ़र्क नहीं है। और ये अजीब इत्तेफाक है, इन 3-4 चीज़ों को कन्वर्ज करके देखें, कन्वर्ज हो रही हैं। यानी एक तरफ ये यौम इस्तेहसाल टू से या यौम सकूत सानी कश्मीर 5 अगस्त, और दूसरी तरफ जो भारत का एक दहशतगर्द है पाकिस्तान की हुकूमत के अपने बकौल, एजेंसियों के बकौल, जिसने बहुत सारे कत्लेआम किए हैं पाकिस्तान में या फैसिलिटेट किए हैं, उनकी हुकूमत बलाएँ ले रही है। उसके लिए ख़ास कानून साजी की जा रही है, इसलिए नहीं कि उसे सजा देनी है, इसलिए कि उसे बाइज़्ज़त अंदाज से घर भेजना है। और हमारे वो जो मुरीदियों के बाल काटने वाले मुल्तान के मजावर हैं, वो कहते हैं इससे आसमान नहीं गिर पड़ेगा। ज़ाहिर है बेहमीयत लोगों के लिए तो कोई भी आम बात नहीं है, आसमान भी नहीं गिरता, कुछ भी नहीं होता उनके लिए। तो एक तरफ कलभूषण यादव की बलाएँ हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हुकूमत खुद पिटीशन लेकर गई है, यानी एक बिल्कुल समझ लें कि जेली सी कार्रवाई है ना, कि अपने खिलाफ खुद ही पिटीशन है। वो कहता है मैं पिटीशन नहीं करता, इंडियन हुकूमत कहती है नो लेफ्ट, हम नहीं पिटीशन करते, बस छोड़ दो। तो खुद ही अदालत बनाई है, खुद ही कानून बनाया उसको फैसिलिटेट करने के लिए, खुद ही उसकी तरफ से पिटीशन है। अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट का मियाँ गुल औरंगज़ेब और अतर मिनल्ला जो ज़ाहिर चीफ जस्टिस साहब हैं, इन 2 जस्टिस पर मुश्तमिल बेंच था, और उन्होंने 3 वकला जो हैं बड़े नामवर, आबिद हसन मंटो और हामिद ख़ान और मखदूम अली ख़ान, इनको यानी अदालत की मुआवनत के लिए मुकर्रर किया है। और हुकूमत को यह हिदायत किया है कि वो फिर एक दफ़ा मिन्नत तरला करके देख ले हुकूमत हिंद का, हुकूमत भारत का, कि बराह करम थोड़ा सा, यानी बराह नाम से ही कह दें कि हमारी तरफ से ये वकील है या हम पिटीशन करते हैं। इमेजिन करें कि अब अदालतों पर इस मामले में ब्लेम आ भी सकता है, नहीं भी आ सकता, लेकिन प्राइमरी ब्लेम तो तबला नवाज़ों पर है ना, जो तबला ग्रुप है, कि जहाँ पर शमशीर व सना होनी चाहिए, वहाँ पर तौस और रुबाब लेकर बैठे हैं, वहाँ पर गाने रिलीज़ हो रहे हैं जहाँ पर कुछ तोप तफंग का मामला होना चाहिए था। और इसकी एक तीसरी, इसके साथ ही सिंक्रोनाइजेशन देख लें
کہ وہ جو بابری مسجد تھی بھارت میں، جس کو ہندوتوا والوں نے BJP کی قیادت میں یعنی مسمار کر دیا، اور وہاں کی عدالت آپ کو پتہ ہے کہ BJP کی یرغمال ہے، یعنی جو ہندو دہشت گرد ہیں ان کی یرغمال ہیں عدالتیں. ہمارے ہاں عدالتیں بوٹ نواز ہیں، اور وہاں پر جو ہندوتوا دہشت گرد ہیں وہ دہشت گرد نواز، لہذا ان کی مرضی کے عین مطابق بابری مسجد جو صدیوں کا ایک سائٹ تھا اس کو رام مندر بنانے کے لیے ہندوتوا والوں کو دے دیا گیا. اور وہاں پر جو فاؤنڈیشن سٹون رکھا جا رہا ہے، وہاں پر سنگ بنیاد رکھا جا رہا ہے مندر کا 5 اگست کو. یعنی 3 چیزیں دیکھیں، ایک طرف یوم استحصال ہم خاموشی 1 منٹ کی، اور طبلہ نواز جو ہیں GHQ شریف والے وہ بابرکت گانے ریلیز کر رہے ہیں وہاں پر. یعنی 5th اور 6th جنریشن وار یہی ہے کہ کھاؤ پیو اور بس کوئی گانا شانا جو ہے وہ کوک اسٹوڈیو سے بنوا لو یا خود کہیں سے کسی کو کہہ دو، اس پر انویسٹمنٹ کر دو، ظاہر ہے بڑی انویسٹمنٹ چاہیے تو وہ بنا دو. یعنی ہم نے 6-7 لاکھ فوج اس لیے رکھی ہوئی ہے کہ وہ ایک گانا بنوا دیں کہیں سے، ہاں جی. وہ اس کام کے لیے تو وہ کیا ہے اس کا نام، وہ جو بھی ہیں پیرزادہ ہے کوئی شاید فلم میکنگ میں، یا وہ شان اس کا ہے، یا مجھے نام نہیں آتا معذرت، ہیں جی. وہ بار یعنی کسی بھی فلم والے کو آپ کہہ دیں، کسی بھی میوزیشین کو کہہ دیں، کسی بھی سنگر کو کہہ دیں، وہ بنا دے گا. اتنا کون اس میں، یعنی اس میں 7 لاکھ بندے پالنے کی تو ضرورت نہیں ہے. وہ کسی نے لکھا ہوا تھا ان گانوں کی بے ادبی نہ کریں، اس پر 1400 ارب روپیہ لگتا ہے، حالانکہ لگتا ہے اس سے بھی زیادہ ہے، لیکن چلو اس نے تھوڑا ہاتھ تنگ رکھا ہوگا، ہاں جی. تو ایک طرف یوم استحصال ہے، 1 منٹ کی خاموشی ہے، ہم گویا اپنے آپ کا ماتم کر رہے ہیں. دوسری طرف بابری مسجد کی جگہ مندر کا رکھا جا رہا ہے سنگ بنیاد، اور تیسری طرف کلبھوشن کی گویا یعنی بلائیں لی جا رہی ہیں کہ حضور ذرا تھوڑا نظر کرم. اب چوتھی ان کو ہماری تجویز ہے خان صاحب کو اور ان کے طبلہ نواز سرپرست جو ہیں باجوہ بینڈ، تو ان کو چاہیے کہ وہ اسلام آباد میں جو مندر بنانا ہے اس کی بھی ساتھ ہی رکھ لیں سنگ بنیاد کی تقریب، تاکہ چارے کام ایک ہی مرتبہ ہو جائیں، ہاں جی. تو یہ بے ہمیشتی کی اور بدبختی کی داستان ہے کہ اپنے لوگوں کو اغوا کرتے ہیں، گم کر دیتے ہیں، اور دوسروں کی بلائیں لیتے ہیں، اور خود کہتے بھی ہیں کہ انہوں نے دہشت گردی کی ہے. تو اب پھر ایک دفعہ منت ترلا کر رہے ہیں. تو دیکھیں یہ یعنی کب تک ہمارے طبلے اور ہمارے DG/ISPR یا ISPR والے جو ہیں وہ نغمے ریلیز کر کے اور ہمیں ایک ٹانگ پر کھڑا ہو کر کشمیریوں کو آزاد کرواتے ہیں. اور بڑا یعنی دکھ ہوتا ہے جب یہ بیان دیتے ہیں پاکستان کی حکومت والے، وزیر خارجہ یا وہ طبلہ گروپ جو ہے باجوہ بینڈ یا اس ٹائپ کے لوگ، کہ دیکھیں جی ہم کشمیریوں کے ساتھ کھڑے ہیں. وہ تم بیٹھ جاؤ یار، تم ساتھ کہاں کھڑے ہو؟ ان پر لوگ سنگینے تان کی کھڑے ہیں، وہ کسی کی کمانڈ اینڈ کنٹرول میں ہیں، وہاں پر نہ کسی کی عزت محفوظ ہے، نہ جان اور مال محفوظ ہے، اور تم عیاشی کر رہے ہو، کہتے ہو کہ ہم تمہارے ساتھ کھڑے ہیں. تو بھائی تم نہ کھڑے ہو، تم بیٹھ جاؤ تم اپنا طبلہ شبلہ لا کر نا بیٹھ جاؤ. تو یہ ہے جی یعنی سنگ دلی، بے ہمیشتی اور پتہ نہیں کیا کیا جس کی ہے کہانی. تو دیکھتے ہیں جی یہ روداد بے بسی کی کشمیریوں پر کہاں تک گزرتی ہے، اور اس کے ساتھ پیرالل ہماری بے ہمیشتی کی. اب بے غیرتی کا لفظ مجھے زیادہ سٹرانگ لگتا ہے، اب اپنے ہی منہ کالا کرنا ہوتا ہے، کیا کریں جی. تو یہ یعنی بے حسی کا مطلب دیکھ لیں کیا لیول ہے ہمارا، کہ ویسے 6-7 لاکھ پالی ہوئی ہے. پوچھے جی دنیا کی وڈی فوج ایسی چمنی چٹنی ہے. جب طبلوں سے بات چلانی ہے، جب کوئی بھی سانحہ قوم کا ہو تو اس پر ایک نغمہ ہی کمپوز کر کے ریلیز کرنا، تو وہ کوک اسٹوڈیو والے کر دیں گے، کوئی اور اسٹوڈیو والے کر دیں گے. بڑے اہم یعنی طبلہ نواز ہمارے پاس بھی. اور ویسے ایک بات یہ بھی ہے، اگر طبلوں سے ہی جنگ جیتی جانی ہے تو انڈیا کے پاس اس سے بھی کہیں زیادہ ہے جی. تو اس کے ساتھ ہی آپ کی اجازت لیتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش و خرم رکھے، اور ہمارے حکمرانوں کو کہیں حمیت اور غیرت کا کوئی سبق آ جائے. خدا حافظ.